अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बी ज़िदनी इल्मन कसीरन नाफ़िआ। रब्बी ज़िदनी इल्मन कसीरन नाफ़िआ। रब्बि ज़िदनी इल्मन कसीरन नाफ़िआ। तख्ती नंबर 1 हमने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ ली थी। आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 2। तख्ती नंबर 1 थी हुरूफ़े मुफ़रदात। हर खाने में एक एक अकेला हरफ लिखा हुआ था। यह है हुरूफ़े मुरक्कबात। इस तख्ती में हम देख रहे हैं कि एक खाने में दो दो तीन तीन हुरूफ मिला के लिखे हुए हैं, इसलिए इनको हुरूफ़े मुरक्कबात कहते हैं। हुरूफ़े मुरक्कबात। अब पढ़ते हैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ। बा अलिफ लाम अलिफ। जैसा हमने पहली तख्ती में पढ़ा था ना कि जो 3 हरफी हैं उन्हें ज़्यादा लंबा करेंगे, जो 2 हरफी हैं उन्हें कम लंबा करेंगे। इस तख्ती में भी ऐसा ही करेंगे। जैसा तख्ती नंबर 1 में हुरूफ पढ़े हैं वैसे ही तख्ती नंबर 2 में भी हैं। सिर्फ फ़र्क यह है कि यहाँ मिला के लिखे हुए हैं, वहाँ अलग अलग लिखे हुए थे। वहाँ एक हरफ को अलग अलग हम पढ़ रहे थे, एक एक को। यहाँ जब मिला के पढ़ेंगे तो सिर्फ ये ख्याल करेंगे कि दरमियान में सांस नहीं तोड़ेंगे, ठीक है। बाकी उसी तरीके से पढ़ेंगे जैसे तख्ती नंबर 1 में पढ़ रहे थे। फिर पढ़ते हैं अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ। बा अलिफ लाम अलिफ। अलिफ अलिफ के हैं या अलिफ के हैं, इनमें कोई फ़र्क नहीं है। लाम लाम अलिफ लाम जीम। लाम अलिफ बा लाम बा। बा को कम लंबा करेंगे, लाम को ज़्यादा लंबा करेंगे, और तो फिर बा है उसको कम लंबा करेंगे। लेकिन ऐसे नहीं पढ़ना बा लाम बा, ये ऐसे गलत हो जाएगा, ठीक है। लाम ऐसे फिर शाद आ जाएगी। ये तो सिर्फ वही हुरूफ़ तहज्जी है ना, लेकिन मिला के लिखे हुए हैं। पढ़ना इन्हें अलग अलग ही है, लेकिन दरमियान में सांस नहीं तोड़ना। काफ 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 बा। काफ ता काफ बा। काफ अलिफ बा काफ ता ता काफ सा
با تا سا نون یا با الف نون الف تا الف یا الف سا الف با سین یا سین نون سین تا سین سا سین سا جیم تا حا نون خا. جو 3 حرفی ہیں انہیں زیادہ لمبا کریں گے، جو 2 حرفی ہیں انہیں کم لمبا کریں گے. 3 حرفی کیا مطلب؟ نون نون واو نون 3 حروف سے مل کے بنا ہے، اور خا خا الف 2 حرفی ہیں، 2 حرف سے مل کے بنا ہے. ٹھیک ہے، نون خا. اور جو موٹے حروف ہیں ان کو موٹا ادا کرنا ہے. موٹے حروف کتنے ہیں؟ 7. کتنے ہیں؟ 7. خا صاد ضاد غین طا قاف ظا. تو خا بھی موٹا پڑھیں گے. نون خا یا حا یا میم با میم نون میم. آج ہم اتنا ہی سبق پڑھیں گے انشاءاللہ. دوبارہ سمجھ لیتے ہیں. الف لام الف لام الف با الف لام الف لام لام الف لام جیم لام الف با لام با کاف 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 با کاف تا کاف با کاف الف با کاف تا تا کاف سا با تا سا نون یا با الف نون الف تا الف یا الف سا الف با سین یا سین نون سین تا سین سا سین سا جیم تا حا نون خا یا حا یا میم با میم نون میم. امید ہے انشاءاللہ سمجھ آئی ہوگی
اور پڑھنا بھی انشاءاللہ اگر اسی طریقے کے مطابق پڑھا تو انشاءاللہ مخارج بھی اچھے ہو جائیں گے اور عربی انداز میں پڑھنے پہ بھی قادر ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اگر اس کی مکمل تفصیل چاہیے تو جو نورانی قاعدہ پہلے پڑھایا گیا ہے اس میں آپ کو مکمل تفصیل اس کی مل جائے گی انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔